अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो किताब आपके सामने पेश करने लगा हूँ, एक बहुत बड़ा नाम, बहुत ही आला पाए की किताब, जिसको पढ़ना समझना हर किसी के बस की बात नहीं है। बहुत अरसे से दिल चाहता था कि इस किताब को, इस काम को लोगों के सामने रखा जाए, लेकिन पहले इसको खुद भी समझा जाए। तो इसको समझने के लिए, इस काम को अपने अंदर उतारने के लिए मुख्तलिफ़ कुतब का मुताला किया और इस किताब की जो तशरीह है, जो तर्जमा है, वो तकरीबन 30 से ज़ायद कुतब में आपको मिल जाएगा। मुख्तलिफ़ लोगों ने काम किया इस उन्वान पर, इस शायर पर, इस अज़ीम हस्ती पर, और 30 से ज़्यादा किताबें इसी एक काम पर तख्लीक कर डाली। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई भी उसके मतन को, उसके बातिन को, उसकी जो क्रक्स है, उस तक नहीं पहुंच पाया। इंग्लिश तराजिम भी पढ़े, उर्दू तराजिम भी पढ़े, मुख्तलिफ़ लोगों ने जो इस पर काम किया, जब उसको कंपेयर किया तो पता चला कि कई लोगों ने तो 4 किताबें सामने रख के उनकी कॉपी पेस्टिंग करके अपनी किताब छाप दी है। और उनकी किताब भी बड़ी ज़बरदस्त चली। क्यों चली? क्योंकि ये जो किताब है, ये जो साहिब किताब हैं, ये जो काम है, ये कोई आम काम नहीं है, बहुत बड़ा काम है। इसके साथ लोगों ने जुड़कर अपना नाम भी बुलंद कर लिया, बड़ा कर लिया। लेकिन एक बड़े अरसे से ख्वाहिश थी। इसी ख्वाहिश के दौरान मुझे एक मर्द दरवेश से आमना सामना हो गया। उनसे बातचीत हुई, उनको सुना, उनसे गपशप की, तो एक बहुत ही ख़ास किस्म का काम सामने आया। उस दरवेश शिफ्त इंसान का नाम जिसने ये काम सरअंजाम दिया, अपनी ज़िंदगी के आलमोस्ट 10-12 साल इस पर सर्फ करके, उस बंदे का नाम है मुजाहिद जतोई। और उन्होंने जो किताब तख्लीक की वो है दीवान फ़रीद बिल तहकीक। और जिस बुज़ुर्ग सूफ़ी हस्ती की ये किताब है, नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है, हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह, जिनका ताल्लुक़ सराइकी बेल्ट के बहुत ही ज़बरदस्त इलाके कोट मिठन शरीफ से है। और मेरी खुशबख्ती कि मैं भी उसी बेल्ट का, उसी साइड का बासी हूँ। और इसी वजह से, इसी निस्बत से, हालांकि मुझे ये कलाम इतना ज़्यादा कभी समझ नहीं आता था, लेकिन एक दिल में चाहत थी कि इस कलाम की तरवीज की जाए, इस कलाम को समझा जाए, इसकी डेप्थ तक पहुंचा जाए, और इसके अंदर जो पैगाम छुपा हुआ है वो नई नस्ल तक पहुंचाया जाए। तो खुशकिस्मती है, मुजाहिद जतोई साहब ने ये काम किया। दीवान फ़रीद बिल तहकीक, जिसका अभी मैंने आपको ये दिखाया भी टाइटल पेज, और आपके यूट्यूब पर ये जो वीडियो अपलोड हो रही है, इस पर सारा लिंक्स वगैरह भी आपको नज़र आ रहे हैं। और ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद के बारे में तो हम फिर एक सिलसिला इंशाल्लाह तरतीब देंगे, उन पर बात करेंगे, उनकी जो काफ़ियाँ हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज ये जो इंट्रोडक्टरी वीडियो है वो है मुजाहिद जतोई साहब के बारे में। कल मेरी बात हो रही थी मुजाहिद जतोई साहब से, तो इतने आजिज़ इंसान, मैंने जब उनके काम की तारीफ़ की, मैंने पहले इसका PDF उन्होंने मुझे भेजा हुआ था, वो मैंने पढ़ा, फिर दोबारा मैंने PDF मंगवाया, वो मुझसे डिलीट हो गया। फिर मैंने ये नुस्ख़ा उनको कहा, उन्होंने कमाल मेहरबानी से ये नुस्ख़ा भेजा मेरे पास। इसको जब मैंने पढ़ा तो क्या मुझे डिफरेंस नज़र आया। अभी मैं ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद की शायरी, काफ़ी, उनके काम पर कोई बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ़ अभी मुजाहिद जतोई साहब ने जो अज़ीम काम सरअंजाम दिया उस पर बात कर रहा हूँ।
انہوں نے ہر کافی کے بعد لکھنے کے بعد اس کا اردو میں ترجمہ کیا. اس کے اندر جو ٹپیکل سرائکی کے مشکل الفاظ ہیں جن کے مطلب مجھے بھی نہیں پتہ، میرا حالانکہ تعلق میں نے جیسے بتایا سرائکی بیلٹ سے ہے، لیکن کئی ایسے الفاظ جن کا مطلب مجھے بھی نہیں پتہ یا میں نے سنے بھی نہیں یا جن کی ادائیگی میرے لیے بڑی مشکل ہے، ان کے مطلب بھی انہوں نے ساتھ میں لکھ دیے. اور سب سے بڑا کام کہ اس کافی کو کس وجہ سے، کہاں پر، کن حالات میں، کس جگہ پر بیٹھ کر خواجہ صاحب نے لکھا، تحریر کیا، تخلیق کیا، یہ سارا انہوں نے اس کے اندر بیان کیا ہے، تحریر کیا ہے. اور اس کے علاوہ اس کی ایک خاص بات کہ ساری ہسٹری آپ اس کے اندر پڑھ سکتے ہیں کہ خواجہ غلام فرید نے جو جو ٹریولز کیے، جو جو ملاقاتیں کیں، جو جو کام کیے، وہ اس کے اندر درج ہیں، کہاں کہاں وہ تشریف لے گئے. اس کے علاوہ ایک اور چیز جب میں اس کی ورق گردانی کر رہا تھا اور پڑھ رہا تھا، اس میں انہوں نے مختلف کلرفل تصویریں لگائی ہیں، اور وہ جو تصاویر ہیں آپ کو اس وقت ویڈیو میں نظر بھی آ رہی ہوں گی. میرے لیے بھی بڑی حیران کن بات تھی، کئی ایسے سرائکی کے الفاظ جو شاید اب ہم بولتے بھی نہیں ہیں، جن کو سمجھتے بھی نہیں ہیں، تصویروں کے ذریعے سے انہوں نے الفابیٹیکلی حروف تہجی کے ترتیب سے انہوں نے ایکسپلین کیا ہے. کہ مثلا میں اس میں ایک دیکھ رہا تھا، تے سے ایک لفظ لکھا ہوا تھا ترک، اور ترک میں نے یہ ایک دو دفعہ نام سنا، یہ لفظ سنا، اور خواجہ غلام فرید کی کافیوں میں بھی یہ استعمال ہوا. اس کا مطلب ہے کمر، جو ہماری ویسٹ ہے، کمر، اس کو ایکسپلین کیا. اس طرح کی کئی چیزوں کو پھر اس کے اندر جو حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے استعمال میں چیزیں تھیں جو ان کے کوٹ مٹھن شریف میں قائم میوزیم میں ابھی تک موجود ہیں، ان کی تصاویر ہیں، لوگ ان کو دیکھ سکتے ہیں. ان کے ہاتھ سے لکھے ہوئے ان کے قلمی نسخہ جات دیوان فرید کے اور اس طرح کے اور کام، اس کی پرنٹنگ یہاں پر موجود ہے. حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ چاچڑا شریف میں، جو کہ راجن پور کے بالکل متصل ہے انڈس ریور پر، دریائے سندھ پر، وہ جو محل جہاں پر آپ کی ولادت ہوئی، اس کی تصاویر اس میں موجود ہیں. اور مجھے ریسنٹلی وہ ساری جگہیں دوبارہ سے دیکھنے کا موقع ملا، اور کچھ عرصے تک ہم وہ تمام ڈاکومنٹریز بھی انشاءاللہ اپنے چینل پر اپلوڈ کریں گے کہ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کا جو محل تھا جہاں پر آپ پیدا ہوئے، وہ اس وقت کس حالت میں ہے، وہ آپ کو دکھائیں گے. اسی طرح سے نواب آف بہاولپور صادق خان عباسی صاحب، ان کی بڑی الفت تھی حضرت خواجہ غلام فرید صاحب سے. اور اس کتاب جس کا نام دیوان فرید بالتحقیق مجاہد جتوئی صاحب نے اس میں لکھا ہے، میرے لیے بھی یہ بڑی ایک حیران کن اور نئی بات تھی کہ حضرت خواجہ غلام فرید اور جو نواب صاحب ہیں ان میں 16 سال کا ڈیفرنس تھا. نواب صاحب 16 سال ان سے چھوٹے تھے، تو نواب صاحب جتنی محبت ان سے کرتے تھے اس کی ایک مثال ابھی بھی وہاں پر موجود ہے چاچڑا شریف میں. ابھی میں وہاں پر اس کو دیکھ کر بھی آیا ہوں، اس چیز کو، جو ہے انڈس کوئن کے نام سے. ایک بہت بڑا بحری جہاز ہے جس کی تاریخ اگر آپ گوگل کریں، نیٹ پر دیکھیں، ویکیپیڈیا میں، تو 150 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے اس جہاز کو. وہ نواب صاحب نے حضرت خواجہ غلام فرید کو گفٹ کیا تھا، اور خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کی درویشی اور فقر کا یہ عالم تھا کہ وہ جہاز انہوں نے اپنے لوگوں کو، اپنے جو وہاں پر ان کے چاہنے والے تھے، جو ان کے مریدین تھے، ان کو وقف کر دیا تاکہ دریائے سندھ میں ان کی نقل و حرکت جو ہے وہ آسانی سے ہو سکے. اس طرح کے کئی واقعات ہیں جو ہمیں آپ لوگوں سے شیئر کرنے ہیں، اور اس طرح اس کے اندر بے شمار ایسی کافیاں ہیں جو زبان زد عام ہیں. مثلا کیا حال سناواں دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، یہ کافی اکثر آپ لوگوں نے ٹی وی پر ادھر ادھر سنی ہوگی، لیکن اس کا مطلب ہم نے انفارچونیٹلی سمجھا نہیں، اس پیغام کو سمجھا نہیں.
पठाने खान और इसके अलावा जगजीत सिंह इंडिया से और आबदा परवीन, इनके नामों से आप वाकिफ़ हैं। इन्होंने हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद की जो काफ़ी है, मेरा इश्क भी तू मेरा यार भी तू, इसको बहुत पढ़ा और अवाम ने इसको पजीराई भी दी और इसको काफ़ी हद तक हम लोगों ने समझा भी और बहुत हद तक हम इस पैगाम को नहीं भी समझ पाए। इसको भी हम अनवेल करेंगे, खोलेंगे और जतोई साहब से हम रिक्वेस्ट करेंगे। और इसके अलावा एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ बड़ी ख़ास, इसमें बड़ी खुशी का मकाम भी है इस बात को बताते हुए और मुझे दुख भी हो रहा है, और ये मैं मुजाहिद जतोई साहब से इजाज़त लिए बगैर ये बात कर रहा हूँ। हालांकि वो दरवेश सिर्फ इंसान लेने देने के चक्करों से, रुपए पैसे के चक्करों से, जहाँ तक मुझे आइडिया है उनसे बातचीत करके, शोहरत इज़्ज़त के चक्करों से काफ़ी दूर निकल चुके हैं। हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की ये जो काफ़ियाँ हैं, इनकी तादाद इस किताब के मुताबिक 271 मुझे नज़र आई हैं। और मुजाहिद जतोई साहब का जो यूट्यूब चैनल है, जिसका लिंक इस वक्त आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, इस पर ये तमाम काफ़ियाँ उन्होंने एक्सप्लेन की हैं सराइकी में, उर्दू में, और इसमें से बेशतर काफ़ियाँ उन्होंने हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर उनके कदमों में बैठकर, सरहाने बैठकर, करीब बैठकर एक्सप्लेन की हैं और वो सारी अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं, 271 काफ़ियाँ। और अनफॉर्चुनेटली हमसे इतनी भी ज़हमत नहीं हुई कि हम उस अज़ीम हस्ती के अज़ीम पैगाम को हम तक पहुँचाने वाले मुजाहिद जतोई साहब के जो चैनल है उसको देख सकें, वहाँ से कुछ सीख सकें, कुछ उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकें। तो इंशाल्लाह एक कोशिश है, एक काविश है कि ये जो बुज़ुर्गों ने काम किया 100 साल 150 साल पहले, इस काम के पैगाम को, क्रक्स को आज की नौजवान नस्ल में पहुंचाया जाए, ताकि हमारा ये माशरा एक बेहतरीन माशरा बन सके। और मैं फिर से दिल से मुजाहिद जतोई साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इतना ज़बरदस्त काम किया। और ये जब मैं पढ़ने बैठा ये सारा, इसको मैंने देखा तो मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि एक अकेला बंदा इतना सारा काम कैसे कर गया। इतनी तहकीक, इतनी जुस्तजू, इतना शौक़, इतना वलवला यकीनन किसी इंसान के बस की बात नहीं है। ये खुदा का फ़ज़ल है, उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास नज़र है और इन बुज़ुर्गों का फैज़ान है। आखिरी बात करूँगा, मुजाहिद जतोई साहब ने कल एक बात की, मैंने जब उनके इस काम की तारीफ़ की तो उन्होंने मुझे कहा, राहत मियाँ, ये सारा काम जो भी हुआ है बुज़ुर्गों की वजह से हुआ है। वो बहुत बड़े नाम हैं, उनके नाम के साथ हमारा नाम जुड़ गया तो हम भी थोड़ा सा ऊंचा उड़ने लग गए हैं, उनकी वजह से हमारी पहचान भी बन गई है। अगर हम अपनी कोई किताब लिखें और उस पर पजीराई मिले तो फिर हम अपने आप को, अपने नाम को मानें कि हमने हाँ कोई काम किया। और मैं, यानी उनके कहने का मतलब था कि दीवाने फ़रीद बिल तहकीक के अलावा मैं कोई किताब लिखूं और लोग कहेंगे वाह ज़बरदस्त काम किया है, तो फिर मेरा कमाल होगा। ये जो कमाल है ये तो ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह का कमाल है। उनकी मेहरबानी है कि उनके नाम के साथ जुड़ने की वजह से मुझे भी चंद लोग जानना शुरू हो गए हैं। तो मेरी एक ख्वाहिश है कि हम कोई ऐसा सिलसिला शुरू करें जो मतरूक होती हुई ज़बानें हैं। मतरूक से मुराद कि हम उनको अपने कल्चर का हिस्सा नहीं मान रहे। सराइकी है, पंजाबी है, इसी तरह हिंदको है, सिंधी है, बलोची है, पश्तो है और छोटी छोटी इलाकाई ज़बानें हैं। ये तो बड़ी ज़बानें हैं, छोटी इलाकाई ज़बानें भी कई हैं, उन पर कुछ काम किया जाए। लोगों को दावत आम भी मैं देना चाहूँगा कि अपनी अपनी ज़बानों में आकर अपना पैगाम, जो इस वक्त तक गुमशुदा मिरास हमारी बन चुका है, उसको फैलाने का सबब बने।
ان بزرگوں کے کام کو آگے سے آگے بڑھائیں اور اپنی نئے نسل کو ہجوم سے نکال کر ایک قوم کی طرف بڑھنے کی واضح راہ اور منزل پرووائڈ کریں. یہ میری خواہش ہے. اور مجاہد جتوئی صاحب، آپ کو سلوٹ ہے کہ آپ نے ایک پسماندہ علاقے میں رہتے ہوئے، چھوٹے علاقے میں رہتے ہوئے اتنا بڑا کام کر دیا ہے کہ میں آپ کو کس انداز میں خراج تحسین پیش کروں، سلام پیش کروں، مجھے الفاظ نہیں مل رہے. اس کے 3 ایڈیشن چھپ چکے ہیں. یہ جو اس وقت میرے ہاتھ میں ایڈیشن ہے، یہ فکشن ہاؤس نے پرنٹ کیا ہے لاہور، حیدرآباد اور کراچی سے، جو مجھے اس پر نظر آ رہے ہیں. آپ کو اس وقت ان کا جو لنک وغیرہ ہے وہ بھی نظر آ جائے گا. اور مجاہد جتوئی صاحب کی تصویر اور ان کا پتہ اور ان کا فون نمبر بھی آپ کو نظر آ جائے گا ابھی اس پر ویڈیو میں. اور آپ ضرور اگر شوق رکھتے ہیں لٹریچر کو پڑھنے کا، صوفیزم کو سمجھنے کا، زندگی کو سمجھنے کا، ایک اچھی راہ پر چلنے کا اور کچھ نیا سیکھنے کا بزرگوں سے، تو اس کلام کو، اس کتاب کو دیوان فرید بالتحقیق کو لیں اور اس کو پڑھیں. اور بہت جلد ہم کوشش کریں گے کہ مجاہد جتوئی صاحب کے ساتھ، اگر انہوں نے ہماری درخواست پر رضامندی کا اظہار کیا تو ان کے ساتھ کچھ پروگرامز بھی کریں گے اور یہ پیغام آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش بھی کریں گے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.